अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर बड़े बड़े वो चैलेंज देते हैं मुख्तलिफ़ मकातिब फ़िक्र के उलमा को और बड़े बड़े दावे करते हैं। तो जब उन मकातिब फ़िक्र के उलमा उनकी चैलेंज वो एक्सेप्ट करते हैं और उनको वीडियोस के ज़रिए भी जवाबात देते हैं और फिर मुनाज़रे के लिए बाकायदा उनके इंजीनियर साहब के दरवाजे तक वो जाते हैं, तो ये उनके साथ नहीं मिलता। ना उनको वीडियोस के ज़रिए रिप्लाई देता है और ना उनके साथ वो मुनाज़रा करते हैं, बिल्कुल चुप जाता है। तो जब उनसे पूछा जाता है कैसे क्यों करते हो, तो ये कहते कि नहीं, ये तो छोटे उलमा है और मैंने तो बड़े उलमा से मुनाजरा करना है, यानी हर मकतब फ़िक्र का जो बड़ा वो आलिम है उनके साथ। मसलन उन्होंने कहा कि मुझे वो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के साथ वो मुनाजरा करना है। अभी मुफ्ती राशिद महमूद रज़वी साहब या दीगर उनके उलमा के साथ मुनाजरा नहीं करता, बल्कि कर भी नहीं सकता। तो ये कहते हैं मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के साथ हम मुनाजरा करेंगे। तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने क्या जवाब दिया है और क्या रिस्पॉन्स दिया है वो ज़रा देखो। और फिर नजदी मकतब फ़िक्र के जो बहुत बड़ा वो मौलवी है तौसीफ़ुर रहमान राजदी, उन्होंने वो क्या रिस्पॉन्स दिया है वो भी आपको दिखाता हूँ। पहले वो मुफ्ती मुनीबुर रहमान की बात सुनो। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने आपको मुखातिब किया और कहा कि आप वो शख्सियत हैं अहले सुन्नत वल जमात में जिनसे वो बराह रास्त मुनाज़रा करना चाहते हैं। आपका इस पर कोई मौक़िफ़ नहीं आया, कोई आप इस सिलसिले में बात करना चाहेंगे, कोई मैसेज देना हम ऐसे लोगों को मुँह नहीं लगाते। अच्छा, और हम अपना मौक़िफ़ अपने प्लेटफार्म से पेश करते रहते हैं। ऐसे लोगों को ये शौक़ होता है कि ये सब लोग हमारा नाम लें तो हमारी और शोहरत हो और लोग मुतवज्जे हों, तो इसलिए उनकी ये ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। और हम अपने प्लेटफार्म से मुस्बत अंदाज में अपना पैगाम पहुँचाते रहे हैं, पहुँचाते रहते हैं, पहुँचाते रहेंगे। ये जो पेशेवर लोग हैं जिनको मुनाज़राबाजी का बहुत शौक़ है वो अपने दरबार लगाते रहें, कोई मसला। अच्छा, तो उम्मीद करता हूँ कि आपने वो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का वो क्लिप सुना होगा। वो फरमाते हैं कि जब उनसे सवाल हुआ कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ये कह रहा है, तो उन्होंने वो जवाब दिया कि हम ऐसे लोगों की मुँह लगती ही नहीं है और वाकई लगना भी नहीं चाहिए, क्योंकि कहा वो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब एक इल्मी शख्सियत और कहा पर वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा एक यूट्यूबर जो कि आलिम भी नहीं है, वो सिर्फ एक इंजीनियर है। वो उर्दू के कुछ किताबें पढ़कर अब वो यानी बड़े बड़े दावे कर रहा है, तो अल्लाह उनकी हिदायत दे। तो एक तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का रिएक्शन वो आपने देखा। अब मैं आपको नजदियों के एक बहुत बड़ा आलिम वो तौसीफ़ुर रहमान राजदी का क्लिप भी वो सुनाता हूँ। अक्सर वो आपने देखा होगा कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा पर जब ये गिरफ्त किया जाता है कि अब क्यों वो मुनाजरा नहीं करते, आपके दरवाजे तक उलमा आते हैं, ये मुफ्ती हनीफ कुरैशी, ये अबू यहया नूरपुरी, ये मुफ्ती तारिक मसूद, ये सब आपके दर तक वो आए, तो आपने क्यों उनके साथ मुनाजरा नहीं किया। तो ये फिर वो कहता है कि मैंने मुनाजरा उनके बड़ों के साथ करना है, यानी देवबंदी मकतब फ़िक्र का जो बड़ा है मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, या बरेलवी उलमा का जो बड़ा है मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब, या उसके अलावा वो अहले हदीस कहलवाने वाले मकतब फ़िक्र का जो बड़े उलमा है साजिद मीर साहब, तो वो लोग यानी वो मुनाजरे के लिए सामने आ जाए। तो इसका भी यानी बाकायदा वो तौसीफ़ुर रहमान राजदी ने वो उनको जवाब दिया है कि साजिद मीर साहब का आप नाम लेते हो, तो साजिद मीर ने तो बाकायदा लिख कर दिया था किसी को, तो आपने उनके साथ फिर मुनाजरा क्यों नहीं किया। बिल्कुल आपका जो शर्त है वही वो उन्होंने पूरा किया, तो उन्होंने साइन किया, तो उन्होंने अपनी जमात की तरफ नुमाइंदा मुकर्रर किया था, आपने उनके साथ भी मुनाजरा नहीं किया। तो वो सारा मामला देखो फिर आपको बताता हूँ। फिर उन्होंने कहा कि नहीं, साजिद मीर साहब नहीं, बल्कि वो तौसीफ़ुर रहमान राजदी है ना, वो ड्राइविंग सीट पर वो बैठा हुआ है नजदी जमात के, वो यानी एक बड़ा है, लीडर है, तो मुझे उनके साथ वो मुनाजरा करना है, या वो किसी को लिख कर दे, वो या किसी को अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे। तो उन्होंने भी जी अपना नुमाइंदा मुकर्रर किया। अब देखो, हाँ, ये मुनादरे का खेल, तो मिर्जा सिर्फ इसके जरिए अपनी शोहरत चाहता है। ये कभी मुनादरा नहीं करेगा, ये किसी के सामने नहीं बैठेगा, इस जगह है ही नहीं, इन तिलों में तेल नहीं है। बहुत अरसे पहले इसने एक शोर शराबा किया था कि जी अपनी जमात के नुमाइंदा से लिखवा कर लाए, साजिद मीर साहब किसी को रिकमेंड करके भेजे, तब मैं उससे मुनादरा करूंगा। और जब एक टीवी चैनल पे इससे गुफ्तगू करते हुए किसी ने कहा कि मीर साहब ने ये लिख के दिया है, तो उसने कहा नहीं, असल बात यह है कि ड्राइविंग सीट पर अहले हदीसों की तौसीफ़ुर रहमान राशदी बैठा हुआ है, उससे लिखवा के लाओ।
کیا بات کی تھی بھائی ممدری صاحب نے آخری؟ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ سائن کر دیں ایک پیپر پر. وہ پیپر پہ ہم نے میرے بھائی سائن کر دیے ہیں. اس کا نام ہے پیغام پاکستان. اس کے پہلے صفحے پر پہلے سائن جو ہے وہ پروفیسر ساجد میر صاحب کے ہیں. 13ویں نمبر پہ میرے سائن ہے پہلے صفحے کے اوپر. میں عرض کروں گا کہ شاید شاہ صاحب نے قبلہ صاحب نے میری بات غور سے نہیں سنی. میں نے یہ بات نہیں کی ہے جو وہ کہہ رہے ہیں. میں نے یہ کہا تھا کہ تمام نمائندہ علماء اور وہ جن کا پبلک میں انفلوئنس ہے ڈرائیونگ سیٹ پہ، ڈرائیونگ سیٹ پہ اہل حدیث کی توصیف راشدی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. ڈرائیونگ سیٹ پہ اہل حدیث کی توصیف راشدی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. ڈرائیونگ سیٹ پہ اہل حدیث کی ابتسام علیہ ظہیر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر جن کی پبلک میں لیکچر جاتے ہیں اور وہ لوگوں کے دماغ بناتے ہیں. میں اللہ کی رحمت سے بطور چیلنج اس منگول کو کہتا ہوں کہ ہماری جماعت کے ہمارے شیخ میرے بڑے پیارے بھائی ڈاکٹر ابو یحییٰ نور پوری حافظہ اللہ جو خود چل کر تمہارے دروازے تک آئے تھے، لیکن امام غائب کی طرح غار میں سے تم بھی نہیں نکلے، جیسے نہ وہ کبھی نکلے گا نہ تم کبھی نکلو گے. تو اگر تم مجھے نمائندہ مانتے ہو اہل الحدیث کا، تو میں اپنے شیخ ابو یحییٰ نور پوری کو اپنی جماعت کا نمائندہ سمجھتا ہوں. اس مسئلے میں آؤ ان کے ساتھ گفتگو کر لو، لیکن نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے. یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں. یہ زہر کا پیالہ تو پی سکتا ہے منگول، ابو یحییٰ نور پوری حافظہ اللہ کے سامنے کبھی بھی نہیں بیٹھ سکتا. اچھا، تو انجینئر صاحب کی ایک خواہش بھی وہ پوری ہو گئی. باقاعدہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا ہوا، یعنی جو خود کے اہل حدیث کہلوانے والا جماعت ہے، تو ان کے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا ہوا توصیف الرحمن راشدی جو ان کی بڑی وہ خواہش تھی نا، تو انہوں نے بھی اپنا نمائندہ ابو یحییٰ نور پوری کی شکل میں آپ کو دے دیا. اب اس کے ساتھ بیٹھو اور مناظرہ کرو. چلو، یہ آپ کی یہ خواہش بھی وہ پوری ہوگی. دیگر بڑے بڑے جو علماء ہیں مختلف مکاتب فکر کے، وہ تو ویسی بھی آپ کو وہ منہ نہیں لگاتے اور لگانا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ ان کے جن کو آپ چھوٹے علماء کہتے ہیں، ان کے جو مناظرین ہیں، تو ان کے مقابلے کبھی آپ نہیں ہو، ان کا علمی رد بھی آپ نہیں کر سکتے. ہم بھی تو دیکھتے ہیں نا سوشل میڈیا پر کہ وہ کیسے آپ کے وہ کلپس کے علمی جوابات وہ آپ کو دیتے ہیں بڑے تحقیقی، اور آپ اس پر خاموشی اختیار کر لیتے ہو. تو ان کے چھوٹوں کے جواب کبھی اب نہیں ہو، تو ان کے بڑوں کے ساتھ بیٹھنا تو آپ کو بالکل ہی نہیں. یہ تو آپ کے وہ حیثیت، آپ کی اتنی حیثیت ہی نہیں ہے. یہ تو آپ یہ جو شرطیں لگاتے ہو کہ بڑے علماء بیٹھے یہ وہ، تو یہ تو آپ کی جو یعنی اپنی علمی حیثیت جو ہے، آپ کی جو اوقات ہے، وہ آپ چھپانا چاہتے ہو. یہ آپ نہیں چاہتے کہ وہ ظاہر ہو جائے، کیونکہ بڑے تو آپ کے ساتھ وہ بیٹھیں گے ہرگز بھی نہیں. تو چھوٹے ہیں ان کے ساتھ آپ بیٹھ نہیں سکتے. دراصل آپ عالم نہیں ہو. آپ کا بنیادی جو مسئلہ ہے نا وہ ہے کہ آپ عالم نہیں ہو. آپ عالمانہ گفتگو نہیں کر سکتے. کر سکنا تو دور کے بعد آپ سمجھ بھی نہیں سکتے، کیونکہ یہ مناظرہ کرنا ہی کوئی چھوٹی بات ہے. یہ تو بھائی مناظرے کے جو اسرار اور رموز ہے وہ سمجھنا آپ کی وہ بس کی بات بھی نہیں ہے، اور آپ کو ان چیزوں کا اندازہ ہے، اسی وجہ سے آپ مناظرہ نہیں کر سکتے. بہرحال آپ کی جو خواہش تھی اور آپ نے جو شرط رکھی تھی توصیف الرحمن راشدی نے وہ آپ کی وہ پوری کر دی. ابو یحییٰ نور پوری کی صورت میں آپ کو اپنا وہ نمائندہ دے دیا. اب اس کے ساتھ بیٹھو. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے، ہمارے جو سنی بھائی ہے، یہ نہیں ہے کہ میں کوئی وہ ان لوگوں کو پروموٹ کر رہا ہوں، نجدی لوگوں کو، تو ایسا بھی نہیں ہے. یہ صرف انجینئر محمد علی مرزا کی وہ حیثیت لوگوں کے سامنے وہ لانا ہے، ان کی حقیقت لوگوں کو دکھانا ہے کہ یہ اہل سنت کو تو چھوڑو، جو مختلف فرق باطلہ کے علماء ہیں، یہ ان کے سامنے بھی وہ نہیں بیٹھ سکتا. یعنی اتنا وہ علمی لحاظ سے وہ کمزور بندہ ہے، لیکن بس بڑے بڑے دعوے ہیں اور لوگوں کو سوشل میڈیا پر بیوقوف بنایا ہوا ہے. تو یہ ہے اس کی حقیقت. تو اب اس سے وہ ڈیمانڈ کیا جائے کہ بھائی ہاں توصیف الرحمن راشدی نے وہ ابو یحییٰ نور پوری کو آپ کی حوالے کیا، اب ہم ان کے ساتھ بیٹھو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.